Dear 11th class students, hope that you are all well. हमारा जो आज टॉपिक है वो चैप्टर सेकंड में है और इसका टाइटल है फंडामेंटल राइट्स। इन फंडामेंटल राइट्स को हम उर्दू में बुनियादी हुकूक कहते हैं कि किस किस इंसान को कौन कौन सा हक है, और अंडर द डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूशंस ऑफ द वर्ल्ड कौन कौन से राइट्स इन सिटीजन्स को दिए जाते हैं जो उस मुल्क में रहने वाले लोग होते हैं। तो हमारा टाइटल जो है फंडामेंटल राइट्स है, सेकंड चैप्टर है। अब हम इसकी मीनिंग पढ़ते हैं। राइट्स आर दोज कंडीशंस ऑफ सोशल लाइफ। राइट्स वो सोशल लाइफ के वो कंडीशंस है विदाउट विच ए पर्सन कैन नॉट डेवलप हिज हर पर्सनालिटी, जिनके बगैर एक इंसान अच्छी तरह से उसकी ज़िंदगी नशोनुमा नहीं कर सकती है। एक इंसान अच्छी तरह से खुशी से सुकून से नेवर ऑन अर्थ एक इंसान ज़िंदगी दुनिया में खुशी से रह सकता अगर उसको राइट्स नहीं दिए जाएंगे। राइट्स आर द ट्रू गारंटी फॉर द सक्सेस ऑफ ए वर्किंग डेमोक्रेसी। और ये जो राइट्स है जिन सिटीज़नों को किसी भी नेशन में किसी भी कंट्री में भरपूर राइट्स दिए जाते हैं तो उस मुल्क की डेमोक्रेसी एक कामयाब डेमोक्रेसी मानी जाती है, एक कामयाब जमहूरियत मानी जाती है। मोस्ट ऑफ द कंट्रीज़ देयर फोर प्रोवाइड फॉर ए बिल ऑफ राइट्स इन देयर कॉन्स्टिट्यूशन। बहुत सारी जो कंट्रीज़ है उनकी कॉन्स्टिट्यूशन में बिल ऑफ राइट्स है। इन राइटों पर एक बहुत बड़ा मसूदा है जिस विच गारंटी सर्टन राइट्स से जो वहाँ के सिटीजन्स को कुछ राइट्स देती हैं कि किस तरह से उनकी ज़िंदगी एक बेहतरीन ज़िंदगी अच्छी ज़िंदगी वो गुजार सकते हैं। दीज राइट्स आर बेसिक और फंडामेंटल फॉर द डेवलपमेंट ऑफ पर्सनैलिटी ऑफ एन इंडिविजुअल। और ये जो राइट्स है ये बुनियादी है या फंडामेंटल है एक इंसान की पर्सनैलिटी को डेवलप करने के लिए, उसकी मेंटल पर्सनैलिटी को डेवलप करने, उसकी फिजिकल पर्सन को डेवलप करने, उसका सोशल डोमेन, उसका फिजिकल डोमेन, उसका इंटेलेक्चुअल डोमेन, उसका इथिकल डोमेन, उसका हर कोई जो सेक्टर है वो इन राइट्स की वजह से अच्छी तरह से डेवलप होता है। एंड आर देयर फोर नून एज फंडामेंटल राइट्स, इसलिए इनको फंडामेंटल राइट्स भी कहते हैं। मीनिंग ऑफ राइट्स, अब हम देखते हैं कि राइट्स की क्या मीनिंग है। राइट्स आर द सम टोटल ऑफ ऑल दोज अपॉर्चुनिटीज़। राइट्स सम टोटल ये सब उन मौक़ों का एक टोटल है विच इंश्योर इंश्राइनमेंट इन एनरिचमेंट ऑफ ह्यूमन पर्सनालिटी, जो इंसान की पर्सनालिटी को, इसकी ज़िंदगी को, इसके सेहत को, इसके सोच को, इसके बिहेवियर को, इसके दिल की तमन्नाओं को अच्छी तरह से खुश रखता है, इसको अच्छी तरह से एक अच्छी बेहतरीन ज़िंदगी देता है, जिसकी वजह से ये पॉलिटिकल सेक्टर को अच्छी तरह समझ सकता है, सोच सेक्टर को समझता है, इंटेलेक्चुअल इथिकल सेक्टर को समझ सकता है, इकोनॉमिक सेक्टर को समझ सकता है, कल्चर सेक्टर को समझ सकता है। ये सब राइट्स जब इंसान को दिए जाती है, मौके जब इंसान को दिए जाती है, अपॉर्चुनिटी जब इंसान को प्रोवाइड किए जाते हैं तो इससे इसकी पर्सनालिटी अच्छी तरह डेवलप होती है। पर्सनालिटी का ये मतलब नहीं इसका फिजिकल मेकअप, पर्सनली फिजिकल मेकअप भी आता है, लेकिन इसमें इंसान का अंदरूनी डेवलपमेंट भी आता है ताकि इस पर किसी जगह का कोई भी स्ट्रेस, कोई भी परेशानी, कोई भी चीज़ ना हो। जब इंसान को एक फ्री लाइफ होती है, खुशनुमा ज़िंदगी होती है, तभी उसकी पर्सनालिटी डेवलप होती है और वो अच्छी तरह से ज़िंदगी गुजारता है और उसके ख्याल भी अच्छे होते हैं। राइट्स आर क्लेम्स रिकॉग्नाइज्ड एंड एनफोर्स्ड बाय द स्टेट। राइट्स वो क्लेम्स है, राइट्स वो डिमांड, राइट्स वो आवाज़ है जिनको एक स्टेट, एक कंट्री, एक नेशन रिकॉग्नाइज करता है, मानता है, तस्लीम करता है, एंड इन्फोर्स्ड बाय द स्टेट। और यही स्टेट, यही गवर्नमेंट, यही नेशन इनको अपने मुल्क में लागू करता है। तो अकॉर्डिंग टू लस्की बहुत बड़ा पॉलिटिकल फिलोसफर है, तो इसके मुताबिक राइट्स क्या है। राइट्स इन फैक्ट आर दोज कंडीशंस ऑफ सोशल लाइफ। राइट्स सोशल लाइफ के वो कंडीशंस है, वो सिस्टम है विदाउट विच नो मैन सीक इन जनरल टू बी हिज बेस्ट। कोई भी इंसान इनके बगैर अच्छी तरह से कभी भी ज़िंदगी गुजार सकता है। ये लस्की की डेफिनेशन है एंड दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट डेफिनेशंस ऑफ राइट्स इन द पॉलिटिकल साइंस। और सेकंड क्या है, अकॉर्डिंग टू ग्रीन एक दूसरा पॉलिटिकल साइंटिस्ट है, ये क्या कहते हैं, राइट्स आर द पावर ऑफ यूटिलिटी। ये जो राइट्स है ये पावर ऑफ यूटिलिटी है। यूटिलिटी हम कहते हैं यूज़फुलनेस को, ये वो पावर है, वो ताकत है जब हम यूज़ करते हैं
رائٹس کو، اپنے حقوق کو، جو ہماری ڈیمانڈ ہے، جو ہمیں ضرورت ہے، جن کی وجہ سے ہماری پرسنالٹی اچھی ہوتی ہے، انجوائڈ بائی این انڈیویجول، جن کو ایک انڈیویجول انجوائے کرتا ہے، ان سے وہ فائدہ اٹھاتا ہے، اور ایک گروپ یا کوئی یا گروپ آف انڈیویجول فائدہ اٹھاتا ہے، وچ از ریکگنائزڈ ایز ایسینشل فار آل مین، جو یہ تسلیم کرتے ایک گورنمنٹ، ایک اسٹیٹ، جو ضروری ہوتا ہے ہر انسان کے لیے، بائی دا سوسائٹی، یا سوسائٹی جس کو ایک سوسائٹی ریکگنائز کرتی ہے، اسٹیٹ ریکگنائز کرتی ہے، اور اٹ از کنسیڈرڈ ایز ڈیلیگیٹڈ بائی سچ این اتھارٹی، یا اس کو کنسیڈر کرتی ہے، ان رائٹس کو وہ کنسیڈر کرتی ہے، وہ اتھارٹی یا ڈیلیگیٹ کرتی ہے، ہوز پروٹیکشن از کنسیڈرڈ نیسسری، جن کی پروٹیکشن نیسسری، یعنی کہ انسان کے رائٹس کو پروٹیکٹ کرنا ضروری ہے۔ اگر کسی انسان کو اس کے برابر کے رائٹس نہیں دیے جائیں گے تو اس کی زندگی پرسنالٹی خراب ہو جائے گی، اور یہ انسان اچھا انسان بننے کے بجائے ایک خراب انسان بن سکتا ہے، اور یہ ایک کرمنل سوسائٹی میں بن سکتا ہے، جو سوسائٹی کے باقی جو سیکٹرس ہے اس کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ تو یہاں پر یہ جو گرین ہے یہ کیا کہتا ہے، وچ از ریکگنائزڈ ایز ایسینشل پارٹ فار آل، میں جو رائٹس ہے ایک ایسینشل پارٹ ہے زندگی کا، ہر انسان کے لیے یہ رائٹس بائی دا سوسائٹی، اور جن کو ریکگنائز کرتے ہیں سوسائٹی، اور اٹ از کنسیڈرڈ ایز ڈیلیگیٹڈ بائی سچ این اتھارٹی، یا ان کو کوئی ایسی اتھارٹی ڈیلیگیٹ کرتے ہیں رائٹس کو، یم رائٹس کچھ امن انڈیویجولن دِوان، ہوز پروٹیکشن از کنسیڈرڈ نیسسری، ان کو وہ اتھارٹی ڈیلیگیٹ کرتے امن رائٹس تمن دِوان یُس یِمن انسان بچاون، مطلب یِمن آسہِ پروٹیکشن دِوان، یِمن آسہِ تحفظ دِوان، اور یِہے دی یِمن پن رایٹہِ، and it is very much important for any state, for any nation, for any country to ensure fundamental rights for their citizens. تو اب جو تیسرا جو رائٹ ہے اکارڈنگ ٹو ہولینڈ کے مطابق رائٹس کیا ہے، یہ بھی پولیٹیکل ایک سائنٹسٹ ہے، تو رائٹس آر ون مینز کیپیسٹی آف انفلوئنسنگ دا ایکٹس آف اندر، رائٹس ایک انسان کی کیپیسٹی ہے، کہ انسان کی کیپیبلٹی ہے، کہ انسان کی صلاحیت، ایک قابلیت ہے، آف انفلوئنسنگ دا ایکٹس آف اندر، جو اس کیپیسٹی، اس قابلیت، اس صلاحیت سے دوسروں کو افیکٹ کرتا ہے، ان کو متاثر کرتا ہے، بائی مینز آف دا اوپینین اینڈ فورس آف دا سوسائٹی، اپنی رائے کی وجہ سے یا سوسائٹی کی فورس کی وجہ سے۔ تو یہ جو 3 ڈیفینیشنز ہے یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ڈیفینیشنز ہے۔ تو رائٹس آر دیئر فور، اب رائٹس کیا ہے، ہم ٹوٹل میں کہتے ہیں، کنکلوژن میں کیا لکھا ہے، دوز کنڈیشنز آف لائف، یہ جن کے وہ کنڈیشنز ہیں، اور کلیمز آف این انڈیویجول، ایک انسان کے، وچ آر ریکگنائزڈ بائی دا سوسائٹی، جن کو ایک سوسائٹی، ایک سماج، ایک اسٹیٹ، ایک نیشن تسلیم کرتا ہے، اینڈ انفورسڈ بائی اسٹیٹ، اور جن کو ایک گورنمنٹ، ایک اسٹیٹ، ایک نیشن انفورس کرتا ہے، ایگزیکیوٹ کرتا ہے، امپلیمنٹ کرتا ہے، انٹرپریٹ کرتا ہے اپنے ملک میں، ایز دے آر ایسینشل فار دا ڈیولپمنٹ آف ونز پرسن، کیونکہ انسانوں کی زندگی کے لیے بہت ضروری ہے۔ اگر ان کو رائٹس پرووائڈ نہیں کیے جائے تو ان کو بہت زیادہ پرابلم ہو سکتی ہے، اور ان کی زندگی خراب ہو سکتی ہے، جس سے ایک ملک کو بہت زیادہ نقصان پہنچ سکتا ہے۔ شکریہ۔